कश्मीर के ग्राउंड जीरो लाइव रिपोर्टर्स मंच तुखर मकदम और नाजरीन आज कथ कर टेक्नोलॉजी मुतलक और खुशखबरी से जिले कुलगाम पे एक फिर सी कि अंकस नौजवान अकवुह मुनीब अमीन भट्ट और मुनीब अमीन भट्ट सुन कारनाम ये कि यमो रिसर्च टेक्नोलॉजी हवाल अगर कथ करो ये जन बड़ बार कंपनी दुनिया वनकस एप्पल मान और ये जन अमेरिकी कंपनी तमिक सॉफ्टवेयर तथ मज खतरा तमिक साइबर सिक्योरिटी हवाल यमो कोर तथ मज रिसर्च तो यम गई कामयाब और यमो बनो जाय ये जन एप्पल पनिन ये जन तमन सीरीज या वेबसाइट तथ मज हॉल ऑफ फेम छासान तथ मज मिले इन जाय युन कारनाम क्या टेक्नोलॉजी हवाल तो कथ पट कर यमो खतरात लाहक एप्पल सॉफ्टवेयर हवाल तिंद सपोर्टिंग सिस्टम हवाल तो बेन साइबर सिक्योरिटी हवाल ये जानो सोरे वस मुनीब अमीन भट्ट सबस नश यम जन मौजूद मुनीब तुंद खैर मकदम न्यूज 18 मज वन तो चूंकि टेक्नोलॉजी मुतलक तूत आम लूकन आसान जानकारी कह मगर अन तो रिसर्च तुंद यह कत बेसिस पे कित पट कर आगाह यह जन एप्पल कंपनी तम कित पट कर आगाह कि तम कम खतरा साइबर सिक्योरिटी हवाल तो गोड वन बहुत सारी ब्रो ये कि एप्पल चाहे एप्पल कंपनी या माइक्रोसॉफ्ट या गूगल या फेसबुक या तक बोर्ड कंपनी पुन प्रोग्राम सारे वेबसाइट कंपनीज कानून प्रोग्राम अलग इथिकल हैकरन खतर फॉर एग्जांपल एप्पल इथिकल रेस्पॉन्सिबल डिस्क्लोजर प्रोग्राम इथिकल हैकरन वर्ल्ड वाइड पुन तम मतलब इथिकल हैकर्स सिक्योरिटी रिसर्चर मगर तम मजीद तरह कम वर्ल्डस मन इथिकल हैकर तम खुश प्लेटफॉर्म थान पे पन वेबसाइट तुम्हें मज अगर इन मज खी कह फला अगर कह फाइंड कर सह तुम रिपोर्ट कर तो मे गिक पे शौक कि एप्पलस मज कर इत मे अम मजीद वन मज कर फाइंड वर्नबिलिटी बड़ डोमेन तम त मगर एप्पलस मे मे ड्रीम तो इस पूर गो एप्पलस मज कर तो अत त्रे रेत ब्रो मे अत मे कि मे कोर यह टारगेट चूज बह कर एप्पलस मज तो पे मे रिसर्च कोर तो आई क्लाउडस एप्पल आई क्लाउड आई क्लाउडस मे ये रिसर्च कोर तो तत वो मे एप्पल सह आई क्लाउड यूजरन डेटा कर लीक इंटरनेटस पे एक्सेस कह कर अनऑथराइज्ड यूजर हे सह एक्सेस कर यमिस एक्सेस आस क्या फॉर एग्जांपल अगर मे पुन आई क्लाउड अकाउंट सह हे बुई वोत वह मे वर हे कह तो अगर वर कह वो तो सह सिक्योरिटी फला बिल्कुल बिल्कुल तो ये मे सह मे वो गसन मतलब बहुत हेका खुल अगर तुम तो सो वेबसाइट या तम अगर वनो लिंक तम थ्रू तक तो तुम तो सो वो डेटा क्या तथ मज फोटोज पर्सनल वीडियोज पीडीएफ फाइल्स जिप फाइल्स ज्यादा तथा पर्सनल सेंसिटिव डेटा मानने सो लीक मे कर रिसर्च तो मे वो पंचा सा यूजर्स युद्ध डेटा लीक उस ग तो मे बिल्कुल बिल्कुल मे कोर मे वो तुम्हें डेटा उस बह तुम डेटा तुम वह अलबत् मे वो क्या डेटा तम ज्यादा वह मे क्या सब अनएथिकल पर्सनल डेटा तो पे मे कोर मे कर रिसर्च अत पे मे दुख यह पंचहान गन ये मे वो तथ पे मगर यह पंचहान सा यूजरन गन यह गलमोस्ट डेली फैच नई नई यूजर बिल्कुल एड्रेस आई क्लाउड डेटा तदाद बढ़ान बिल्कुल तो अम पे मे रिपोर्ट तिम एप्पलस तथ प्लेटफॉर्म थ्रू तो तुम कर आगाह बिल्कुल बिल्कुल मे कर तम आगाह कि गोड कोर मे पान मतलब एक्सप्लॉइट कोर मे सोद बिल्कुल बिल्कुल पे पे रिपोर्ट सोजन कि रिपोर्ट मे पे लिखन कि तुम कथ लो ये क्या सेट क्या रीजन क्या बिल्कुल बिल्कुल तुम कम सेटअप्स करो ये लोबू सह पे सोरे लूख मे तुम पे दुम तुम प्रूफ तक सोजन फोटोग्राफ या वीडियो तम डेट पे सोजन तो गोया कि तमो तुम बिल्कुल बिल्कुल तुम लग त्रे रेत तो अस पान वो अत डिस्कस कर त्रे रेत ये लोग तो तमो कर पमो कर् वैलिडेट अन सा यह पजे अस फला तो तम पे तमो एज एप्रिसिएशन दिस तमो हॉल ऑफ फेम पे अगस्त बिल्कुल बिल्कुल अगस्त किस रेतस मो दुत पे तमो
ہال آف فیم تتھ منٛز کوٚر پتہٕ تِمن اسہِ ناو مینشن. اچھا منیٖب صٲب اسہِ ؤنۍ تو امیُک مطلب گوٚو کہِ کانٛہہ تہِ سافٹ ویر کمپنی یا کانٛہہ تہِ یُس زن سافٹ ویر یُس بنان چھُ تتھ منٛز ہیٚکہِ ژوٗر گٔژھِتھ یا تتھ منٛز چھِ یِم خطرات ہیٚکن لاحق گٔژھِتھ؟ بِلکُل سر، 100% چھُنہٕ سِکیور کِہینۍ. اگر کانٛہہ تہِ ڈومین ٲسۍ، کانٛہہ تہِ کَمپٔنی ٲسۍ، چاہے ایپٕل ٲسۍ، گوٗگٕل ٲسۍ، فیس بُک ٲسۍ، تِم دعوا تہِ کَرن اَسہِ چھِ 100% سِکیور، مگر 100% سِکیور چھُنہٕ کِہینۍ. اتھ منٛز چھُ فِلحال روزان، تِکیازِ یہِ چھُ کانٛہہ اِنسانٕے آسان یُس ڈیولَپ چھُ کران ڈیولَپر، تٔمِس ہیٚکہِ ضروٗری کوڈس منٛز اِنسانٕے چھُ ہیک کران، اِنسانٕے چھُ آسان یُس ہیک چھُ کران، تِم چھِ بَناوان، یہِ چھُ بریک کران سُہ کوڈ. تَتھ منٛز چھُ کانٛہہ ہیٚکہِ تٔمِس بِچٲرِس تیُتھ روٗزِتھ کانٛہہ فلاں تیُتھ کوڈس منٛز روٗزِتھ کینٛہہ ییٚمہِ تھروٗ یہِ ڈیٹا چھُ گژھان لیٖک. اچھا منیٖب صٲب، وَننہٕ چھُ یِوان یہِ کہِ ایپٕل چھِ اکھ رِلایبٕل کَمپٔنی یَتھ پٮ۪ٹھ موسٹ ٹرٛسٹِڈ کَمپٔنی چھِ، یَتھ پٮ۪ٹھ لُکھ زیادٕ بروسہٕ چھِ کران، اور تِہنٛدۍ سیل فون، تِہنٛز ویب سایٹٕز، تِہنٛز سیٖریٖز وغیرہ چھِ زیادٕ لُکھ استعمال کران. تو ؤنِتھ ہیٚکوا کہِ تَتھ منٛز تہِ ہیٚکن لوٗپ ہولٕز ٲسِتھ؟ بِلکُل سر، لوٗپ ہولٕز ہیٚکن کُنہِ تہِ منٛز ٲسِتھ. البتہ یُس ایپٕل چھُ سُہ چھُ واریاہ سِکیور، اینڈرایڈ کھۄتہٕ چھُ سُہ واریاہ سِکیور، تِکیازِ سُہ چھُنہٕ تھٲڈ پارٹی ایلو کران کینٛہہ یِتھ کٲٹھۍ اینڈرایڈ ایلو چھُ کران. تہٕ البتہ یِمو چھِ امی موٗجوٗب، یِمن چھِ پنُن سِکیورٹی ٹیٖم تہِ آسان، یِم چھِ امی موٗجوٗب ورلڈٕکۍ سارے یِم چھِ ہیکر چھِ آسان تِمن اِنوایٹ کران، تُہۍ کٔرِو سا فاینڈ یتھ منٛز. یِمن چھِ پتہ کہِ اگر سانہِ ٹیٖم اسہِ چھُ پنُن سِکیورٹی ٹیٖم چھُ اسہِ کمپنی منٛز، امہِ مٔزیٖد تہِ ہیٚکن کینٛہہ ہیکر یِم تِمن اسہِ یِہنٛدِ کھۄتہٕ زیادٕ نالیج آسہِ یا تِم ہیٚکن فاینڈ کٔرِتھ امہِ کھۄتہٕ زیادٕ بوٚڑ، أمِس چھِ تِم کران پروگرام اتھ پٮ۪ٹھ، تِم چھِ اتھ دِوان ہال آف فیم تہِ دِوان، باونٹیٖز تہِ چھِ دِوان پونٛسہٕ. زن أسۍ وَنو کہِ أسۍ چھِ مرہوٗن یہِ مِنت یِتھٮ۪ن یِمن نوجوانن ہٕنٛز کہِ کٔشیٖر منٛز چھِ یِتھی گُلالہٕ اور یِم چھِ ٹیکنالجی وۄتھ بو دِوان اور لُکن تانۍ یہِ پیغام واتناوان کہِ تِم کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکن پنُن ڈاٹا یا پنُن فون یا پنُن سِسٹم کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکن تِم محفوٗظ تھٲوِتھ. ظہوٗر رِضوی، نیوز 18 کشمیٖر.